बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। फ़खरुद्दीन पाशा मदीना का मुहाफ़िज़, यकीनन आप इस नाम को पहली बार सुन रहे होंगे। ये खिलाफ़त उस्मानिया का वो बहादुर जनरल था जो अकेला तनहा अरब बागियों और बरतानिया और इसके इत्तेहादी अफवाज से 72 दिन तक लड़ता रहा, और बाद में बरतानिया ने इसके बहादुरी और दलेरी से मुतासिर होकर इनको सहराई चीता या टाइगर ऑफ द डेजर्ट का खिताब दिया था। तारीख़ इसे मदीना का मुहाफ़िज़ के नाम से याद करती है। वो खिलाफ़त उस्मानिया का एक बहादुर जनरल था, लेकिन जिस चीज़ ने इसकी शख्सियत उजागर की थी वो था इसका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ और इश्क। पहली जंग अज़ीम के दौरान बरतानिया तकरीबन हर जगह सल्तनत उस्मानिया के हाथों शिकस्त पे शिकस्त खाता जा रहा था, तो इसने एक चाल सूझी। इसने शरीफ मक्का हुसैन बिन अली जो कि हिजाज़ का गवर्नर था अपने साथ इसे लालच पे मिलाया कि जंग के अख्ताम पर इसे मुसलमानों का खलीफा बनाया जाएगा। शरीफ मक्का ने खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ बगावत कर दी और मक्का और जद्दा पर कब्ज़ा कर लिया। इसके बाद वो मदीना की तरफ बढ़ा। इसके साथ अंग्रेज़ और फ्रांसीसी फ़ौजें भी थीं और लांस ऑफ अरेबिया नामी बदनाम ज़माना जासूस भी था। इन्होंने 1916 को मदीना का मुहासरा कर लिया। ये मुहासरा 1919 तक जारी रहा, क्योंकि इनको यहाँ के उस्मानी मुजाहिदों की तरफ से सख्त मुज़ाहमत का सामना पड़ रहा था। इस वक्त मदीना शहर का दिफा एक उस्मानी सिपा सालार फहरी पाशा या उमर फ़खरुद्दीन पाशा के ज़ेर निगरानी था। यह शख्स इंतहाई दलेर और साहिब ईमान था। मदीना मनव्वरा के बासी इसकी बहादुरी और हुस्न इंतज़ाम पर इसके बहुत पसंद करते थे। अरबों की गद्दारी की वजह से उस्मानिया को शदीद दचका लगा और बरतानिया और इसकी इत्तेहादी बड़ी तेज़ी से उस्मानिया के इलाकों को अपने कब्ज़े में लेते जा रहे थे। उस्मानिया की इत्तेहादी बल्गारिया के हथियार डालने पर जर्मनी ने भी हथियार डाले, और इसी वजह से बालाहर सल्तनत उस्मानिया को भी बरतानिया और इत्तेहादी के सामने हथियार डालने पड़े। इसी वक्त शरीफ मक्का और इनके बेटे अली, फैसल और अब्दुल्ला इस ख्याल में थे कि अब फ़खरुद्दीन भी हथियार डाल देगा और मदीना इसके साथ हाथ आ जाएगा, लेकिन फ़खरुद्दीन ने हथियार नहीं डाले और बराबर लड़ता रहा। मदीना शहर को सामान रसद पहुंचाने वाले ट्रेन को अंग्रेज़ नाकारा कर चुके थे, और इसी तरह फ़खरुद्दीन को बाहर से कोई इमदाद नहीं पहुंच रही थी। मुहासरे के दौरान मदीना पर 130 बार हमला किया गया, और 30 अप्रैल 1918 को मदीना की मुक़द्दस सरज़मीन पर 300 बम बरसाए गए। खाने पीने की चीज़ों ख़त्म हो चुकी थी और फ़खरुद्दीन और इसकी फ़ौज टिड्डे खाते रहे, लेकिन हथियार नहीं डाल रहे थे, इसलिए कि इसको ख्वाब में हजूर अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि हथियार नहीं डालना। एक तुर्क मुसन्नफ़ लिखता है, एक मरतबा 1918 में जुम्मा के दिन फ़खरुद्दीन पाशा मस्जिद नबवी में नमाज के दौरान खुतबा देने मिंबर की सीढ़ियों पर चढ़े लगे तो आधे ही रास्ते में रुक गया और अपना चेहरा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक की तरफ करते हुए कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी नहीं छोड़ूंगा। इसके बाद इसने नमाजियों और मुजाहिदीन से बलबलाए अंगेज़ खिताब किया, मुसलमानों, मैं तुमसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर जहाद की अपील करता हूँ, जो इस वक्त मेरे गवाह भी है। मैं तुम्हें यह हुक्म देता हूँ कि दुश्मन की ताकत की परवाह ना करते हुए हज़रत मोहम्मद सल्लम का और उन हजूर अकरम सल्लम के शहर का आखिरी गोली तक दिफा करो। अल्लाह हमारा हामी नासिर हो और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत हमारे साथ हो। तुर्क अफवाज के बहादुर अफसरों, ए छोटे मोहम्मदियों, आगे बढ़ो और मेरे साथ मिलकर अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वादा करो कि हम अपने ईमान की हिफाजत अपनी ज़िंदगियां लुटा कर करेंगे। इसके बाद फहरी पाशा ने कहा कि इस ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि वो अभी हथियार ना डाले। अगस्त 1918 में जब इसे शरीफ मक्का की तरफ से पैगाम आया कि हथियार डाल दो, तो इसने इन अल्फाज में जवाब दिया, फहरी पाशा की तरफ से जो उस्मानी अफवाज का सिपा सलार और सबसे मुक़द्दस शहर मदीना का मुहाफ़िज़ और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदना ग़ुलाम है, इसे अल्लाह के नाम से जो हर का
جگہ کا موجود ہے، کیا میں اس کے سامنے ہتھیار ڈالوں جس نے اسلام کی طاقت کو توڑا، مسلمانوں کے درمیان خون ریزی کی اور امیر المومنین کی خلافت پر خطرے کا سوالیہ نشان ڈالا اور خود کو انگریز کے ماتحت کیا۔ جمعرات کی رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تھکا ہوا پیدل چل رہا تھا، اسی خیال میں کہ کس طرح مدینے کا دفاع کیا جائے۔ اچانک میں نے ایک جگہ پر خود کو نامعلوم افراد کے درمیان پایا جو کہ کام کر رہے تھے۔ پھر ان میں سے میں ایک بزرگ شخصیت کو دیکھا جو حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ ان پر اللہ کی رحمت ہو، انہوں نے اپنا بایاں ہاتھ میرے پیٹھ پر رکھا اور مجھ سے تحفظ کا احساس دلانے والے انداز میں کہا، میرے ساتھ چلو۔ میں ان کے ساتھ 3-4 قدموں تک چلا اور پھر بیدار ہو گیا۔ میں فوراً مسجد نبوی گیا اور ان کے روضے کے قریب اپنے رب کے حضور سجدے میں گر پڑا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پناہ میں ہوں جو میرے سپہ سالار اعلیٰ ہیں۔ میں مدینہ کی عمارتوں، سڑکوں اور اس کی حدود کے دفاع میں دل و جان سے مصروف ہوں۔ اب مجھے ان کا کار پیش کشوں سے تنگ نہ کرو۔ 30 اکتوبر 1918 کو سلطنت عثمانیہ نے ہتھیار ڈال دیے اور وزیر جنگ نے فہری پاشا کو پیغام بھیجا کہ ہم نے معاہدہ کر کے ہتھیار ڈال دیے ہیں، اب تم بھی ہتھیار ڈال دو۔ لیکن فہری پاشا نہ مانے اور اپنی تلوار حوالے کرنے سے انکار کیا۔ اس پر عثمانیہ نے اسے عہدے سے برطرف کر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی ڈٹے رہے اور اسی طرح لڑتے رہے۔ اسی طرح جنگ ختم ہونے کے باوجود یہ صحرائی چیتا، یہ عاشق رسول 72 دن تک اکیلے عرب باغیوں اور برطانیہ اور اس کے اتحادیوں سے لڑتے رہے اور اپنے چھوٹے سے دستے سے مدینہ کی حفاظت کرتے رہے۔ آخرکار اس کے اپنے ہی ساتھیوں نے تنگ آ کر خود اس کو پکڑ کر دشمنوں کے حوالے کر دیا۔ یوں 2 فروری 1919 کو شریف مکہ کے بیٹے علی اور عبداللہ شہر مدینہ میں داخل ہوئے اور 12 دن تک شہر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں لوٹ مار کرتے رہے۔ 4850 گھروں کو جن کو فخر الدین نے تالے لگوائے تھے انہیں توڑ کر لوٹ لیا گیا۔ فخر الدین نے 2 سال مالٹا میں قید گزارے۔ 1921 کو رہائی ملنے کے بعد دوبارہ ترکی افواج میں شامل ہوئے اور یونان اور فرانسیسیوں کے خلاف جنگیں لڑی۔ اس کے بعد وہ افغانستان میں ترکی کے سفیر رہے۔ 22 نومبر 1948 کو دل کا دورہ پڑا اور اپنے حال کے حقیقی سے جا ملے۔ اس کی خواہش کے مطابق اسے استنبول میں دفن کیا گیا۔ اللہ آپ کی قبر کو نور سے بھر دے۔ افسوس اس بات کی ہے کہ ہماری نسل سرے سے اس کے نام سے واقف نہیں۔ ایک سوچے سمجھے سازش کے تحت ہمیں سوشل میڈیا اور فضول فلم و ڈراموں میں مشغول کیا گیا تاکہ ہم اپنے آباؤ و اجداد کے ان ایمان افروز کارناموں سے بالکل بے خبر رہیں اور ہمارے اندر وہی عقابی روح پیدا نہ ہو۔ اس جنرل نے داستان پڑھنے کے بعد شاید ہر کوئی خواہش کرے گا کہ کاش اس کی جگہ وہ خود ہوتا اور اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اسی طرح حکم مل پاتا۔ اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں دنیا و آخرت میں کامیابی کے لیے نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہوں گا اگلی ویڈیو تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔